नाज़रीन करام, आप देख रहे हैं सालार डिजिटल उर्दू पर आज का न्यूज़ बुलेटिन, जहां हम आपके लिए मुल्क और दुनिया की अहम और मुस्तनद खबरें पेश करेंगे। सियासत, समाज, मईशत, मज़हब और अवामी ज़िंदगी से जुड़ी ताज़ा पेशरफ्त के साथ अहम फैसले, नुमायां वाक़यात और वो सब कुछ जो आपको बाखबर रखता है। चलिए खबरों का आगाज़ करते हैं। कर्नाटक के वज़ीर आला DK शिव कुमार ने पीर के रोज़ साबिक़ वज़ीर आला DV सदानंद गौड़ा की बेंगलुरु रिहाइशगाह पर मुलाकात की और रियासत की तरक्की से मुतल्लिक़ मुख्तलिफ़ उमूर पर तबादला ख़याल किया। DK शिव कुमार ने सदानंद गौड़ा की खैरियत दरियाफ़्त करते हुए रियासत की बेहतरी के लिए उनके तजुर्बे, रहनुमाई और ताउन की ख्वाहिश का इजहार किया। दोनों रहनुमाओं ने कर्नाटक के मुस्तक़बिल से मुतल्लिक़ उमूर पर गुफ्तगू की। वज़ीर आला ने साबिक़ वज़ीर आला जगदीश शेट्टार से भी मुलाकात की। ओहदा संभालने के बाद वो वीरप्पा मोइली, सिद्धरामैया, BS येडियुरप्पा और HD देवेगौड़ा से भी मुलाकात कर चुके हैं। उन्होंने साबिक़ वज़ीर आला बसवराज बोम्माई से भी जल्द मुलाकात का इरादा ज़ाहिर किया है। DK शिव कुमार ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म X पर मुलाकात की तस्वीर शेयर करते हुए कहा कि सदानंद गौड़ा के साथ कर्नाटक की तरक्की और अवाम के मफाद के मामलात पर मज़बूत गुफ्तगू हुई। उन्होंने सदानंद गौड़ा के ख़ानदान से पुरतपाक इस्तक़बाल पर खुशी का इजहार किया। कर्नाटक हुकूमत अवामी तहफ़्फ़ुज़ के लिए ख़ुसूसी एंटी राउडी स्क्वाड्स के क़याम, तलबा के लिए मुफ्त बस पास, सरकारी असामियों की तकमील और नौजवानों के लिए रोज़गार जैसे इक़दाम पर ज़ोर दे रही है। सियासी हलक़ों के मुताबिक DK शिव कुमार और DV सदानंद गौड़ा की ये मुलाकात बाहमी एहतराम और रियासत की तरक्की के लिए मशावरती अमल को फ़रोग़ देने की एक अहम कोशिश समझी जा रही है। गुजरात के वज़ीर आला भूपेंद्र पटेल ने आलमी यौम माहौलियात के मौके पर अहमदाबाद म्यूनसिपल कॉरपोरेशन और IIT कानपुर के इश्तराक से ATMAN मंसूबे का इफ्तिताह किया। इस मौके पर जदीद मोबाइल रियल टाइम सोर्स अपोर्शनमेंट लेबॉरेटरी को भी रवाना किया गया, जो शहर में फ़ज़ाई आलूदगी की हकीकी वक्त में निगरानी करेगी। ये हाईटेक मोबाइल लैब मुख्तलिफ आलूदा ज़र्रात की पैमाइश करने के साथ आलूदगी के असल ज़राए जैसे गाड़ियों का धुआं, सड़कों की गर्द, सनती इखराज और तामीराती सरगर्मियों की निशानदही भी करेगी। मंसूबे में मसनूई ज़हानत पर मबनी ऐसा निज़ाम भी शामिल है जो 72 घंटे पहले फ़ज़ाई मेयार की पेशगोई कर सकेगा। हुक्काम के मुताबिक इससे आलूदगी पर काबू पाने के लिए बरवक्त इक़दाम में मदद मिलेगी। ये मंसूबा नेशनल क्लीन एयर प्रोग्राम के तहत शुरू किया गया है और दिसंबर 2030 तक मरहलावार मुकम्मल किया जाएगा। नौजवान खातून वकील जागृति शुक्ला की मौत के बाद इलाहाबाद हाई कोर्ट बार एसोसिएशन ने एहतजाज करते हुए अदालती काम का बाइकॉट किया और ज़िम्मेदार डॉक्टरों और अमले के खिलाफ सख्त कार्रवाई का मुतालबा किया है। 23 साला जागृति शुक्ला 20 मई को एक सड़क हादसे में शदीद ज़ख्मी हो गई थीं जब वो ख़वातीन उकला के टूर्नामेंट की प्रैक्टिस के लिए जा रही थीं। उन्हें फौरी तौर पर SRN अस्पताल के ट्रॉमा सेंटर मुंतकिल किया गया, जहां उकला ने इलाज में ताख़ीर, तिब्बी गफलत और अमले की नामुनासिब रवैये के इल्ज़ाम लगाए। जागृति को एक निजी अस्पताल और फिर लखनऊ के SGPGI मुंतकिल किया गया, जहां तकरीबन 19 दिन ज़ेर इलाज रहने के बाद 8 जून को उनका इंतकाल हो गया। बार एसोसिएशन ने जागृति की मौत पर गहरे रंज का इजहार करते हुए ज़िम्मेदारों के खिलाफ कार्रवाई और तहक़ीक़ात के नताइज अवाम के सामने लाने का मुतालबा किया है। मामले के बाद वकीलों और डॉक्टर्स के दरमियान कशीदगी एक बार फिर बढ़ गई है। आंध्र प्रदेश के गुन्नावरम इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर इबोला वायरस के मुमकिन खतरे के पेश नज़र बैनुल-अक़वामी मुसाफिरों की एहतियाती स्क्रीनिंग का अमल जारी है। ये इक़दाम अफ्रीका के बाज़ ममालिक में इबोला वायरस के फैलाव के बाद एहतियाती तदाबीर के तौर पर शुरू किया गया है। रियासती महकमा सेहत ने मई के आखिर में एयरपोर्ट पर खुसूसी स्क्रीनिंग कैंप कायम किया था, जहां डॉक्टर्स और तिब्बी अमला तैनात हैं। बैरून मुल्क से आने वाले मुसाफिरों, खुसूसन सिंगापुर से आने वालों की थर्मल स्क्रीनिंग, तिब्बी जांच और सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्म के ज़रिए निगरानी की जा रही है। हुक्काम के मुताबिक अब तक गुन्नावरम एयरपोर्ट पर इबोला का कोई मुश्तबा या तस्दीक शुदा केस सामने नहीं आया है और न ही मुतअस्सरा अफ्रीकी इलाकों से किसी हाई रिस्क मुसाफिर की निशानदही हुई है।
محکمہ صحت نے واضح کیا ہے کہ یہ صرف احتیاطی اقدام ہے اور عوام کو گھبرانے کی ضرورت نہیں۔ مرکزی اور ریاستی ادارے صورتحال پر مسلسل نظر رکھے ہوئے ہیں تاکہ کسی بھی ممکنہ خطرے سے بروقت نمٹا جا سکے۔ کانگریس کے سینئر رہنما اور AICC سیکریٹری سورج ہگڈے کی آخری رسومات آج بنگلورو کے ہبال شمشان گھاٹ میں سرکاری اعزاز کے ساتھ ادا کی گئیں۔ اس موقع پر انہیں گن سلیوٹ پیش کیا گیا اور بڑی تعداد میں کانگریس رہنما، کارکن اور حامیوں نے شرکت کی۔ 55 سال کے سورج ہگڈے 7 جون کو دل کا دورہ پڑنے کے باعث MS رامیا ہسپتال میں انتقال کر گئے۔ وہ کرناٹک کے سابق وزیر اعلیٰ D دیوراج ارس کے پوتے تھے اور کانگریس تنظیم میں کئی اہم عہدوں پر خدمات انجام دے چکے تھے۔ کرناٹک کے وزیر اعلیٰ DK شیو کمار، لوک سبھا میں قائد حزب اختلاف راہل گاندھی، سابق وزیر اعلیٰ سدرامیا، G پرمیشورا، KC وینوگوپال، رندیپ سرجیوالا اور دیگر سینئر رہنماؤں نے سورج ہگڈے کو خراج عقیدت پیش کیا۔ DK شیو کمار نے سورج ہگڈے کو اپنا قریبی دوست قرار دیتے ہوئے کہا کہ ان کی وفات پارٹی اور کارکنوں کے لیے بڑا نقصان ہے۔ رہنماؤں نے ان کی خدمات کو خراج تحسین پیش کیا۔ بھارتیہ جنتا پارٹی کے قومی صدر نتن نابن نے آج دہلی میں BJP کے مرکزی دفتر میں NDA حکومت کے 12 سال مکمل ہونے پر ایک خصوصی نمائش کا افتتاح کیا۔ اس موقع پر BJP کے قومی جنرل سیکریٹری ترون چغ، رکن پارلیمنٹ ارون سنگھ اور دیگر سینئر رہنما بھی موجود تھے۔ نمائش میں گزشتہ 12 برسوں کے دوران وزیر اعظم نریندر مودی کی قیادت میں NDA حکومت کی مختلف کامیابیوں، فلاحی منصوبوں اور ترقیاتی اقدام کو اجاگر کیا گیا۔ نمائش میں بنیادی ڈھانچے کی ترقی، ڈیجیٹل انڈیا، عوامی فلاحی اسکیمز، اقتصادی اصلاحات اور مختلف حکومتی منصوبوں سے متعلق معلومات اور تصویری جھلکیاں پیش کی گئی ہیں۔ BJP رہنماؤں کے مطابق اس نمائش کا مقصد عوام کو گزشتہ 12 برسوں میں حکومت کی کارکردگی اور اہم کامیابیوں سے آگاہ کرنا ہے۔ NDA حکومت کے 12 سال مکمل ہونے پر ملک بھر میں مختلف تقریبات اور عوامی رابطہ مہمات بھی منعقد کی جا رہی ہیں۔ جموں کشمیر میں دہشت گردی کے خلاف آپریشن کے دوران شہید سپاہی جنرل پروین پربھاکر کو بعد از وفات ملک کے دوسرے اعلیٰ ترین فوجی اعزاز کیرتی چکر سے نوازا گیا۔ یہ اعزاز صدر جمہوریہ دروپدی مرمو نے راشٹرپتی بھون میں منعقد دفاعی اعزاز تقریب کے دوران ان کے اہل خانہ کے حوالے کیا۔ مہاراشٹر کے ضلع اکولا سے تعلق رکھنے والے 25 سال کے سپاہی پروین پربھاکر 6 جولائی 2024 کو کلگام میں ایک انسداد دہشت گردی آپریشن کے دوران شہید ہو گئے تھے۔ فوج کے مطابق انہوں نے غیر معمولی بہادری کا مظاہرہ کرتے ہوئے 2 دہشت گردوں کو مار گرایا تھا اور وطن کے دفاع میں اپنی جان قربان کر دی تھی۔ تقریب کے دوران ان کی والدہ نے اعزاز وصول کیا۔ جذباتی مناظر اس وقت دیکھنے میں آئے جب وہ اپنے بیٹے کی یاد میں آبدیدہ ہو گئیں، جس پر صدر دروپدی مرمو نے آگے بڑھ کر انہیں تسلی دی۔ سپاہی پروین پربھاکر کی قربانی اور بہادری کو قوم ہمیشہ یاد رکھے گی اور ان کی داستان آنے والی نسلوں کے لیے مشعل راہ بنے گی۔ مرکزی وزیر برائے سڑک ٹرانسپورٹ و شاہراہیں نتن گڈکری نے آج زوجیلا ٹنل منصوبے میں اہم سنگ میل عبور کرتے ہوئے آخری بریک تھرو بلاسٹ کا بٹن دبا کر ٹنل کے دونوں سروں کو علامتی طور پر جوڑ دیا۔ تقریب میں جموں کشمیر کے وزیر اعلیٰ عمر عبداللہ اور لیفٹیننٹ گورنر منوج سنہا بھی موجود تھے۔ 13.15 کلومیٹر طویل زوجیلا ٹنل بھارت کے اہم ترین بنیادی ڈھانچوں کے منصوبے میں شمار ہوتی ہے۔ منصوبہ مکمل ہونے کے بعد یہ بلند ترین علاقوں میں دنیا کی طویل ترین سنگل ٹیوب 2 طرفہ سڑک ٹنل بن جائے گی۔ ٹنل کشمیر کے سون مرگ اور لداخ کے درمیان ہر موسم میں رابطہ فراہم کرے گی۔ اس کے ذریعے برف باری کے دوران بھی آمد و رفت ممکن ہوگی اور سفر کا وقت 3 گھنٹے سے کم ہو کر تقریباً 15 منٹ رہ جائے گا۔ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے نتن گڈکری نے اسے تاریخی کامیابی قرار دیا اور کہا کہ اس سے سیاحت، تجارت اور دفاعی نقل و حرکت کو بھی بڑا فروغ ملے گا۔ بنگلورو میں آج سونے کی قیمتوں میں ہلکا اضافہ ریکارڈ کیا گیا۔ 24 کیرٹ سونا آج 15,316 روپے فی گرام رہا۔ گزشتہ روز اس کی قیمت 15,169 روپے فی گرام تھی۔ ایک دن میں 147 روپے فی گرام کا اضافہ ہوا ہے۔ 22 کیرٹ سونے کی قیمت آج 14,040 روپے فی گرام رہی۔
जो कि कल 13,905 रुपये फ़ी ग्राम थी। इसमें 135 रुपये फ़ी ग्राम का इजाफा दर्ज किया गया। 18 कैरेट सोना आज 11,487 रुपये फ़ी ग्राम पर पहुंच गया। 8 जून को इसकी कीमत 11,377 रुपये फ़ी ग्राम थी। इस तरह इस ज़ुमरे में 110 रुपये फ़ी ग्राम का इजाफा देखा गया। ये कीमतें इस बुलेटिन के रिकॉर्ड करते वक्त की हैं। शुक्रिया गुड रिटर्न्स। आज के न्यूज़ बुलेटिन से इतना ही। अगली मुलाकात तक इजाज़त दीजिए। तब तक बाखबर रहें और अपना ख्याल रखें। कमेंट सेक्शन में हमें ज़रूर बताएं कि आप कौन सी न्यूज़ सुनना चाहते हैं। सालार डिजिटल उर्दू को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर ज़रूर करें।